बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक वाटर स्कार्सिटी इन पाकिस्तान है, जो कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा इशू है। दरअसल वाटर स्कार्सिटी के हम खुद जिम्मेदार हैं। जब से पाकिस्तान बना है हम वाटर को यूटिलाइज तो कर रहे हैं, वाटर को ग्राउंड वाटर से एक्सट्रैक्ट तो कर रहे हैं, लेकिन उस वाटर को कंजर्व करने के लिए आज तक कोई प्रॉपर इसमें मैनेजमेंट नहीं की गई। ये किसी एक इदारे या एक किसी शख्स की जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि इसमें बहुत सारे फैक्टर हैं इसके बैकग्राउंड में, जिसको आज हम वन बाई वन डिस्कस करेंगे। इसमें जो सबसे पहला फैक्टर है वो इंडस रिवर, जो कि हमारा एक ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने का एक बहुत बड़ा मेन सोर्स है, वो जो कि गिल्गित बल्तिस्तान से शुरू होके अरेबियन सी तक जा रहा है। और ये पूरा जो इसके पाथ आता है इसमें, ये वहाँ की जो ग्राउंड वाटर का जो रिस्टोर है उसको बढ़ाता है। और इससे हम वाटर, एक प्योर वाटर एक्सट्रैक्ट तो कर रहे होते हैं, लेकिन इसको हम प्रॉपर मैनेज नहीं कर सकते, या उसको रिजर्व करने के लिए कोई हमारे डिपार्टमेंट्स ऐसा कोई काम नहीं कर रहे होते जिसकी वजह से इसको रिजर्व किया जा सके। तो इस वजह से ये ओवरऑल हम वाटर एक्सट्रैक्ट तो कर रहे हैं, लेकिन उसको प्रॉपर रिचार्ज करने का, या जिस तरह मॉनसून में इसको वाटर को रिस्टोर करने का और उससे वाटर की सीपेज बढ़ाने का हमारे पास कोई इंतज़ाम नहीं है। क्योंकि मॉनसून का सीज़न जो 3 से 4 मंथ पर मुश्तमिल होता है, उसमें हम सिर्फ 14% आउट ऑफ 100 ओनली 14% वाटर को हम स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा जो 86% वाटर होता है वो हमारा वैसे ही अरेबियन सी में जाके गिरता है, उसमें कोई स्टोर करने की हमारी कैपेसिटी मौजूद नहीं है। तो इस वजह से जो हमारा सरफेस वाटर है और जो ग्राउंड वाटर है, ये दोनों डिप्लीट हो रहे हैं ड्यू टू मिसमैनेजमेंट ऑफ द डिफरेंट डिपार्टमेंट्स इंक्लूडिंग इंडिविजुअल ऑफ एवरी सिटीजन। इसके बाद जो वाटर पोल्यूशन है पाकिस्तान में, वो बहुत बड़ा जरिया है इसका वाटर की डिप्लीशन का। इसमें एक तो इदारों की तरफ से भी एक प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, मैसेज होने चाहिए, और हर सिटीज़न को बताना चाहिए। और इसके अलावा हमारे सिटीज़न भी कोई जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते। हमारे पास जितना कोई वेस्ट होता है जिसको कहीं की डंप नहीं किया जा सकता, तो हम एक डंपिंग सोर्स इसको समझकर इन लेक्स को या रिवर्स को जो हमारे वेस्ट होते हैं हम उसमें फेंक देते हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ किस्म का जो वेस्ट होते हैं, इसमें डंप होने की वजह से जो ये वाटर होता है, इसको किसी भी ड्रिंकिंग वाटर के लिए तो हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। जो ग्लेशियर्स का जो एक फ्रेश वाटर है, आप सुन के हैरान होंगे कि हम सिर्फ 0.1% आउट ऑफ द टोटल फ्रेश वाटर, उसका हम सिर्फ 0.1 जो है परसेंट उसको ड्रिंकिंग के लिए, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम डिफरेंट मकासद के लिए भी इसको यूज़ नहीं किया जा सकता। रिवर को मसलन एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्री के लिए और मुख्तलिफ पर्पज़ के लिए, क्योंकि इसकी पोल्यूशन की वजह से। इसके अलावा बहुत सारे और फैक्टर हैं। सबसे जो पहला फैक्टर इसमें है वो है लोएस्ट पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी। हमारे पास जो पर कैपिटा वाटर की अवेलेबिलिटी है वो दुनिया में कम तरीन सतह पे हमारी है। इसके बाद है लिमिटेड वाटर रिसोर्सेज। हमारे पास जो वाटर को कंजर्व करने की के रिसोर्स हैं वो बहुत कम हैं। और इसके अलावा जो वाटर को डिफरेंट कंट्रीज़ में वाटर को सेव करने के लिए डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ हैं। बहुत सारे मुल्कों में साल्टिश वाटर होता है, उसको डिफरेंट टेक्नोलॉजीज यूज़ करके उससे साल्ट रिमूव करके उसको ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा सकता है। उसको इंडस्ट्री में इस्तेमाल करते हैं लोग, उसको एग्रीकल्चर में डिफरेंट उसके साथ मुख्तलिफ जो एलिमेंट्स होते हैं, जो फैटल एलिमेंट होते हैं या हैवी मेटल्स होती हैं, उसको रिमूव करके वो डिफरेंट पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास जो वाटर रिसोर्सेज हैं उसकी बहुत कमी है। इसके अलावा जो मेन फैक्टर है वो वो पॉपुलेशन ग्रोथ है। जाहिर है कि रोज़ बरोज़ आबादी बढ़ रही है, लेकिन हमारे रिसोर्सेज जो शुरू दिन से थे, जो पहले दिन से हमने एक हमारे पास अवेलेबल थे, उन्हीं से ही हम, अब जाहिर है कि अगर एक
ایک سال میں اگر آبادی ہے تو اس کی اویلیبلٹی ہے ریسورسز کی، تو اس کو تو ہم یوز کر رہے ہیں. اگلے سال جب آبادی بڑھ جاتی ہے تو ہمیں اس کے حساب سے واٹر ریسورس کو بڑھانا چاہیے، اس کی مینجمنٹ کو بڑھانا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا. تو اس وجہ سے واٹر ڈپلیشن کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ پاپولیشن گروتھ کی ہے. اس کے علاوہ گلوبل وارمنگ، آپ کو پتہ ہے کہ ہر سال پوری دنیا کا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے، اور گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہمارے جتنے بھی گلیشیئرز ہیں وہ میلٹ ہو کے وہ واٹر کی شکل اختیار کر رہے ہیں. اور واٹر سارے کا سارا، جس طرح میں نے آپ کو انڈس ریور کے بارے میں بتایا، تو وہ فلو کرتا ہوا جا کے بغیر کسی یوزز کے، بغیر کسی سٹوریج کے، وہ جا کے عربین سی میں جا کے گرتا ہے. تو اس وجہ سے جو کلائمیٹک چینج ہے یہ بہت بڑا فیکٹر ہے ڈیو ٹو گلوبل وارمنگ. تو یہ بھی واٹر ریسورسز میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. اس کے بعد ہے پور مینجمنٹ آف دا واٹر ریسورسز. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ واٹر ریسورسز کی ہماری مینجمنٹ اس طرح کی نہیں ہے. تو پوری دنیا میں سب سے جو زیادہ پانی ہے وہ میں کہوں گا کہ پاکستان میں ہے، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ 86% جب آپ واٹر کو ویسٹ کر رہے ہیں، آپ کے پاس اس کو سٹور کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، آپ کے پاس ریزروائر نہیں بنے ہوئے، تو پھر آپ کس طرح اس کو مینج کر سکتے ہیں؟ تو اس لیے جو واٹر ریسورسز کی مینجمنٹ ہے یہ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کے بعد ہے کہ واٹر ایڈریس دا اسکارسٹی ایشو تھرو آ ویرائٹی آف دا میجرنگ انکلوڈنگس. یہ کچھ میجرمنٹ ہیں، یہ کچھ پیرامیٹرز ہیں جن کو اڈاپٹ کر کے ہم واٹر اسکارسٹی کے ایشو پہ قابو پا سکتے ہیں. سب سے پہلے ہے واٹر کنزرویشن. واٹر کو کنزرو کیا جائے، اور جو مونسون کا ایک بہت بڑا ہمارے پاس واٹر کی مقدار ہوتی ہے اس کو اگر ہم سٹور کر لیں، اگر وہ ایک 86% جو واٹر جو ہم ویسٹ کر رہے ہیں اگر اس کو کنزرو کر لیا جائے تو ہمارا ایشو ریزالو ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ لوکل لیول پہ، اور آج کل یہ سوشل میڈیا کے تھرو اور مختلف کمیونیکیشن کے تھرو ہمیں واٹر کو کنزرو کرنے کے لیے اپنے سٹیزن کو بھی ٹیچ کرنا چاہیے کہ کیسے واٹر کو کنزرو کر سکتے ہیں. تو اگر یہ چھوٹے چھوٹے کمپوننٹ ان کو ہم مینج کر لیتے ہیں تو واٹر کی ایک بہت زیادہ مقدار ہم اس کو کنزرو کر سکتے ہیں. اس کے بعد اریگیشن ماڈرنائزیشن، یہ بہت بڑا فیکٹر ہے. اب اریگیشن کا جو سسٹم ہے وہ سالہ سال سے جو پرانے ہمارے طریقے ہیں، وہ جن کو وہ کچے نالے اور ان کے تھرو جب واٹر اس کو اریگیشن پرپز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو واٹر کا بہت سارا حصہ جو ہے وہ سیپیج کے تھرو یا ڈفرینٹ اور مطلب کہ اس کے تھرو یہ سارا ویسٹ ہو جاتا ہے. اور اگر یہ پکے نالے بنائے جاتے ہیں اور واٹر کو ایک جہاں سے واٹر کو نکالا جا رہا ہے وہاں سے لے کے یا کینال سے لے کے جہاں ہمارے فارمز ہیں وہاں تک ماڈرنائزیشن ٹیکنیکس اختیار کرنی چاہیے، اور ان کی جو باؤنڈریز ہیں ہماری اریگیشن سے کے فارمز کی ان کو پکا کرنا چاہیے تاکہ ہم واٹر کو بہت زیادہ کنزرو کر سکیں، اور ان کو جو ہمارے پاس واٹر کنزرو ہو ان کو ڈفرینٹ مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکے. اس کے بعد ہے ڈیولپمنٹ آف دا نیو واٹر اسٹوریج انفراسٹرکچر. تو اس طرح کے ہمیں ریزروائر ماڈرنائزیشن ٹیکنیکس کے مطابق بنانے چاہیے جس میں بہت زیادہ واٹر سٹور ہو سکے، اور سٹوریج کے ساتھ ساتھ اس میں سیپیج کا بھی ایک پراپر سسٹم ہو، اور تاکہ اس سیپیج کے ذریعے ایک تو ہمارا گراؤنڈ واٹر کا لیول مینٹین رہے اور اس کی ڈپلیشن کم ہو، اور دوسرا جو ہمیں سرفیس پہ واٹر مہیا ہو وہ ٹھیک طریقے سے ہم اس کو یوز کر سکیں. چلے جی، تھینک یو. یہ آج ہمارا ٹاپک تھا. اللہ حافظ.